आज मैं आपको एक बहुत ही मज़े की जो ना बात बताने जा रहा हूँ। वो ये है कि जर्मनी के अंदर एक ऐसा लॉ एग्ज़िस्ट करता है कि जो बहुत ही हैरानकुन है। ये मैंने जो ना अमेज़न से एक मोबाइल परचेज़ किया था। इसकी प्राइस ऑलमोस्ट $200 है। मैंने इसकी जो स्पेसिफ़िकेशंस उसकी वेबसाइट से पढ़ी थी, ये उसको मैच नहीं कर रहा। उन्होंने लिखा था इसके अंदर 4K कैमरा है, लेकिन 4K कैमरा इसके अंदर एग्ज़िस्ट नहीं करता। तो मैंने क्या किया, डब्बे को ओपन किया, मोबाइल को मैंने तसल्ली से चेक किया। मैं आपको दिखाता हूँ। इसको मैंने तसल्ली से चेक किया, ओपन करके इसकी सारी स्पेसिफ़िकेशन मैंने चेक की, तो लिहाजा वो चीज़ नहीं निकली जो मुझे चाहिए थी। तो मैंने अब क्या किया, मैंने इस मोबाइल फ़ोन को दोबारा पैक किया। पैक करके इसका डब्बा क्लोज़ करके इसको वापस भेजने लगा हूँ। इसी तरीके से कुछ और भी मेरे पास प्रोडक्ट्स पड़ी हुई हैं। ये एक प्रोडक्ट है, ये इसकी भी जो है ना मुझे यहाँ की लोकल मार्केट से अच्छी प्राइस मिल गई, तो इसकी वजह से मैं इसको वापस भेजने जा रहा हूँ। ये कुछ चीज़ें हर एक के पीछे कोई ना कोई मतलब कि जेन्युइन रीज़न है, जिसकी बुनियाद पे मैं इनको वापस भेजने जा रहा हूँ। बात करने का मकसद ये है कि इस लॉ को कहते हैं कंज्यूमर प्रोटेक्शन राइट, या फिर जो है ना कस्टमर प्रोटेक्शन राइट। इस लॉ के तहत आप एज ए कस्टमर फुली प्रोटेक्टेड होते हैं, जिसकी वजह से जर्मनी के अंदर ऑपरेट करने वाली तमाम कंपनियों ने ना रिटर्न वारंटी रखी हुई है। अमेज़न वालों ने रखी है कि आप 30 दिन के अंदर अंदर चीज़ को वापस कर सकते हैं। इसी तरीके से दूसरी जो वेबसाइट्स हैं या दूसरी कंपनियां हैं, इवन आप चीज़ जो ना दुकान से जाकर परचेज़ कर लें या आप ऑनलाइन बाय कर लें, आपको दोनों केसेस में ही रिटर्न वारंटी है। अब इन तमाम चीज़ों के मेरे पास रिटर्न लेबल आ चुके हुए हैं। ਇੱਥੇ ਨਾ ਆ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡੱਬਾ ਖੋਲ੍ਹ ਲਿਆ, ਡੱਬਾ ਖੋਲ੍ਹਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਆਖੋ ਮੈਨੂੰ ਮੋਬਾਈਲ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਤੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਅੱਗੋਂ ਆਖੂਗਾ ਨਹੀਂ ਮੋਬਾਈਲ नहीं वापस मोड़ सकता। पीछे रीज़न ये बा कि तुसी तो डब्बा खोल लिया, प्राइस रिड्यूस हो गई, ये हो गया वो हो गया ना। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे आपकी वो चीज़ को वापस लेंगे, जितनी अमाउंट आपने पे की थी इसको बाय करने के लिए, वो अमाउंट आपको रिफ़ंड की जाएगी। ये हैं जनाब कौमें यहाँ के, ये हैं लॉज। ये जो है ना सारी डिलीवरियाँ मैंने अब इनको पैक किया है। अब पैक करके मैं लेके जा रहा हूँ मार्केट इनको जमा करवाने के लिए, ताकि ये वापस जाएँ और इनकी जो रिफ़ंड अमाउंट है ना वो मुझे वापस मिल जाए। मैं अब ना सारी डिलीवरियाँ पैक करके इनको जमा करवाने जा रहा हूँ। इन डिलीवरियों को जमा करवाने का भी जो ना इतना ज़बरदस्त सिस्टम है ना, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। दो ऑप्शंस हैं, या तो ये है कि आप जो है ना शॉप पे ले जाएं, जो भी आपका जो ना पोस्ट ऑफिस नज़दीक है वहाँ पे, या फिर जो इसका ये है कि आप जो ना बग़ैर शॉप के जो ना वहाँ पे पैकिंग स्टेशन में जमा करवा दें। जो पैकिंग स्टेशन है ना वो न्यू टेक्नोलॉजी, उसका बड़ा फ़ायदा है। उसका फ़ायदा ये कि ना तो उसमें कोई ऑफिस आवर्स की टेंशन है, ना कोई पब्लिक हॉलीडे की कोई टेंशन है। अगर इतवार वाला दिन है यानी संडे का दिन है, तो आप उस दिन भी जमा करवा सकते हैं। वैसे नॉर्मली जो ना संडे वाले दिन यहाँ पे डाकखाने बंद होते हैं, 24/7 जो ना ये जो पैकिंग स्टेशन है ओपन होते हैं। अभी जो है ना मैं उसी तरफ जा रहा हूँ, पैकिंग स्टेशन की तरफ, तो वहाँ पे जाके मैं जमा करवाता हूँ। तो यहाँ पे आप इस वीडियो में ना ये दोनों सिस्टम देखें। एक तो जो है ना ये पैकिंग स्टेशन वाला सिस्टम, दूसरा ये जो कंज्यूमर का प्रोटेक्शन राइट है, ये वाला देखें कि कितनी ज़बरदस्त चीज़ें। कोई यहाँ पे लाइन नहीं, नो वेट नो लेट, ना कतार ना इंतज़ार, आप डायरेक्ट जाके चीज़ जो ना जमा करवा देते हैं। और फिर यह कि इसमें आपके साथ जो ना कोई दुकानदार इस बात पे आपके साथ फ़ाइट भी नहीं करता कि ना भाई ना, ये मोबाइल फ़ोन का डब्बा खुल गया है, अब ये वापस नहीं मुड़ेगा, कभी भी नहीं मुड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपने डब्बा खोल लिया है। भाई डब्बा खुल गया फिर क्या हुआ? तो यहाँ पे ऐसा कोई चक्कर नहीं है। आपने चीज़ जो ना वापस मोड़नी है, नो मोर क्वेश्चन। जो उन्होंने लिखा है कि आप 30 डेज़ के अंदर अंदर चीज़ पसंद नहीं आई आप वापस मोड़ दें, तो वो मोड़ सकते हैं। ये आपका बेसिक राइट है। यहाँ पे ये जो है ना सामने ये जो आपको पीले रंग का बॉक्स नज़र आ रहा है ना, ये पैकिंग स्टेशन है। ये मेरे राइट साइड पे ये DHL का पैकिंग स्टेशन है, यहाँ पे मैंने जमा करवाना है। ये जी मैं अपने बेटे के साथ ना इस पैकिंग स्टेशन पे आ चुका हूँ। यहाँ पे मुख्तलिफ डब्बों का साइज़ बना हुआ। अगर तो आपका आर्टिकल बहुत बड़ा है तो आप इस डब्बे में जाएगा, ये फुल लार्ज साइज़ है। अगर इस तरह का है तो इस डब्बे में जाएगा। अगर जो है ना आपका आर्टिकल कोई इस तरह का है तो इस डब्बे में जाएगा। इस तरीके से ना आपने यहाँ से सिलेक्शन करनी है। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके लिए आपने DHL की ऐप इंस्टॉल करनी है, और मैं साथ आपको ना ये दिखा भी देता हूँ। ये देखें जी, ये ऊपर उन्होंने प्रोसेस लिखा हुआ कि DHL की आप ऐप इंस्टॉल करें, और ये सारा जो ना सीक्वेंस लिखा है, इस सीक्वेंस को फॉलो करते हुए आप आर्टिकल यहाँ पे सेंड भी कर सकते हैं और आर्टिकल आप यहाँ से रिसीव भी कर सकते हैं। ये दोनों पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होती है ये चीज़। ये मेरे बेटे आए हुए मेरी हेल्प करने के लिए, इनके हाथ में भी कुछ आर्टिकल्स हैं, कुछ आर्टिकल्स हैं ना ये मेरे हाथ में। तो अब हम जमा करवाते हैं, आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी,
اس کے لیے میں نے سب سے پہلے DHL کی ایپ انسٹال کی. اس کے بعد یہ میں گیا یہاں پہ پیکنگ اسٹیشن کے اوپر. پھر اس کے بعد آپ نے سینڈ کرنا ہے کہ ریسیو کرنا. یہ جی میں نے اپنا فرزینڈر میں نے اس کو سینڈ کرنا ہے آرٹیکل کو. میں نے اس پہ کلک کیا. پھر وہ پوچھ رہا ہے کہ جو آپ کا پیکنگ اسٹیشن آپ کے سامنے ہے اس کے اوپر سکرین لگی ہوئی ہے یا بغیر سکرین کے. یہ جو میرے سامنے نظر آ رہا ہے مجھے یہ آپ دیکھیں ذرا ادھر کو, یہ بغیر سکرین کے, اس کے اوپر سکرین نہیں لگی ہوئی. لہٰذا میں سلیکٹ کروں گا اون اے بلڈ شرم. اون اے بلڈ شرم مطلب بغیر سکرین کے. یہ سلیکٹ کیا. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے کہ جو آرٹیکل آپ گھر سے پیک کر کے لے کے آئیں ان کے اوپر لیبل لگا کے بغیر لیبل کے. یہ جی بغیر لیبل کے ہیں, تو لہٰذا میں یہ سلیکٹ کروں گا. یہ کہہ رہا ہے کہ اپنا آرٹیکل کا ریٹرن لیبل کا QR کوڈ دیں. اس کے لیے میں کروں گا یہاں سے, یہ لکھا ہوا جی آپ اپنا کوڈ اسکین کرنا چاہتے ہیں یا پھر آپ خود دینا چاہ رہے ہیں اس کے اندر مینولی. میں مینولی دینا چاہ رہا ہوں کیونکہ اسی موبائل کے اندر ہی تو لہٰذا اسکین نہیں ہوگا. یہ جو کوڈ ہے نا, یہ اب یہاں سے میں نے نا امیزون کی جو ایپ کھولی, اس کے اندر لکھا ہوا کوڈ, یہ QR کوڈ ہے RET جو بھی ہے, میں اس کو لگاتا ہوں. اس کے بعد ہے جی 75822. اس کے بعد وہ پوچھ رہا ہے کہ آپ کا علاقے کا پوسٹل کوڈ کیا ہے. یہ میں نے اپنے علاقے کا پوسٹل کوڈ انٹر کیا. اس کے بعد میں کروں گا بسٹیٹیگن مطلب اوکے کیا. یہ وہ ساری اس کی ڈیٹیل آ گئی جو میں آرٹیکل بھیج رہا ہوں. اس کے بعد میں اس پہ پریس کروں گا. پریس کرنے کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ جو آپ کا ہے نا اس کا یہ جو پیکنگ اسٹیشن ہے اس کو بلوٹوتھ کے ساتھ کنیکٹ کریں. یہ یہاں پہ آپشن لکھیے یٹس مت پاک اسٹیشن فربنڈن کہ اس پیکنگ اسٹیشن کے ساتھ کنیکشن. اس پہ کلک کیا. یہ میں اس لیے بھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ اکثر لوگوں کو اس کا نہیں پتہ, تو ان کے لیے بڑی زبردست ہیلپ ہو جائے گی ان کی نا. تو وہ بھی اپنا اس طریقے سے آرٹیکل جمع کروا سکتے ہیں. اس میں کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی آفس آورس کی بھی نہیں, جیسا میں نے پہلے بتایا ہوا ہے. اس کے بعد جی بسٹیٹیگن وائٹا. اب وہ پوچھ رہا ہے کہ سائز ان ڈبوں میں سے سلیکٹ کریں, ایکسٹرا لارج, لارج, میڈیم اور اسمال. وہ جیسا کہ میں نے بتایا ہوا. یہ دیکھیں ذرا, یہ لارج ہے, یہ میڈیم ہے, یہ اسمال ہے, یہ ایکسٹرا لارج ہے, یہ ایکسٹرا لارج. لہٰذا میرا جو موبائل ہے یہ جائے گا اسمال سائز میں. میں دیکھ لیتا ہوں کہ اس کے اندر پورا آتا ہے. اس کے اندر بھی پورا آ رہا ہے. تو لہٰذا میں اسپیس پہ جاتا ہوں فار سسٹینیبلٹی ریزن. تو میں جو ہے نا کسی اور کا بھلا کر دیتا ہوں, اس کو چھوٹے ڈبے میں بھیج کے. MB میں سلیکٹ کر سکتا ہوں, اٹس اپ ٹو می. تو میں S سلیکٹ کیا. اس کے بعد وہ ڈبہ ہم نے کھل گیا, آٹومیٹکلی یہ ڈبہ کھل گیا. اس کے اندر یہ رکھوں گا میں. رکھنے کے بعد اس کو میں نے کیا بند. اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ کیا آپ نے آرٹیکل اندر رکھ دیا ہے. جی ہاں میں نے آرٹیکل اندر رکھ دیا ہے. تو اس کے بعد میں یس کروں گا. اس کے بعد کہہ رہا ہے کہ آپ کو ای میل کے ذریعے آپ کی ای میل کے اوپر ہم ایک رسید بھیج دیں جس کے ذریعے کنفرمیشن ہو جائے گی کہ آپ کا آرٹیکل سینڈ ہو گیا. میں نے کہا جی آپ بھیج دیں فرتش. تو یہ اس طریقے سے آرٹیکل سینڈ ہو گیا. یہ جی ایک اور آرٹیکل میں سینڈ کرنے لگا ہوں. آپ دیکھیے گا جیسے ہی میں اس کے اوپر پریس کروں گا کوئی نہ کوئی ڈبہ یہاں پہ کھل جائے گا, کیونکہ اس نے مجھ سے سائز پوچھنا کہ سائز آپ کے ڈبے کا کون سا ہے. وہ پھر میں نے یہاں سے سلیکشن کیے کہ سائز میں نے یہاں پہ آرٹیکلس کے حساب سے میں دیکھ رہا ہوں سارے میرے آرٹیکل اسمال سائز والے ہی ہیں. تو لہٰذا جو ہے نا میں اس کو کرتا ہوں اسمال سائز میں. یہ اسمال سائز, وہ ڈبہ کھل کے دیکھیں ذرا. اب اس کے اندر یہ آرٹیکل جانا ہے. یہ خیال کرنا کہ اگر آپ کے پاس آرٹیکل زیادہ ہیں تو یہ نہ ہو کہ آرٹیکل آپ غلط رکھ دیں کسی کے اور کے اندر. یہ آرٹیکل جانا ہے اس کے اندر. آپ ڈالیں گے, چلے آئیں آپ ڈالیں. یہ رکھ دیں نیچے, یہ نیچے رکھ دیں. آئیں بھائی, یہ میرے بیٹے ڈالیں گے. اس کو اوپر سے بند کر دیں دھیان سے. ویری گڈ, میرے بیٹے نے بند کر دیا. اب میں اس کو کروں گا اوکے. یہاں سے اوکے ہو گیا. اس کے بعد اس کا بھی مجھے انہوں نے ای میل پہ بھیج دیا. میرا بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جن چیزوں کی وجہ سے دکاندار اور کسٹمر کی فائٹ ہوتی ہے نا, وہ اس کنٹری کے اندر جو نا وہ بیسک رائٹ ہے, وہ بیسک رول ہیں, وہ رول کا حصہ ہے. اور پھر رول بنانے کے بعد ان کے اوپر اسٹرکٹلی اپلائی کیا جا رہا ہے. ان رولز کی امپلیمنٹیشن ہے جس کی وجہ سے کسٹمرز کی کوئی لڑائی نہیں ہوتی. آدھی لڑائیاں تو نا یہاں سے ختم ہو جاتی ہیں کہ جب آپ جو نا کسٹمر کو اس کا رائٹ دیتے ہیں کہ بھئی آپ دکان پہ جا کے چیز کو واپس کر لیں. تو لہٰذا آپ نے دیکھا کہ اس کنٹری کے اندر کتنے زبردست سسٹم ہے چیزوں کو واپس سینڈ کرنا. پھر اگر کوئی چیز پسند نہ آئے تو اس کو بغیر جو نا کسی ریزن کے آپ اس کو واپس موڑ سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ آپ کو اس میں سیکھنے کو بہت کچھ ملا ہوگا. ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. تب تک کے لیے خدا حافظ.